अस्सलाम वालेकुम। बड़े अफ़सोस से ये बात कहनी पड़ रही है कि अक्सर यूट्यूबर्स और अक्सर बड़े-बड़े यूट्यूबर्स वे बस कहते ये रहते हैं कि भई ये ट्रिक लगा लो, यहाँ से कॉपी पेस्ट वर्क करें आप और ये कार्टून यहाँ से डाउनलोड करें और यहाँ अपलोड कर दें, ये फ़िल्म यहाँ से डाउनलोड करें, इस चैनल से डाउनलोड करें और इस चैनल पर अपलोड कर दें, यहाँ से ड्रामा डाउनलोड करें और यहाँ पर अपलोड कर दें, आपका चैनल जो है मोनेटाइज़ हो जाएगा और आप लाखों कमाएँगे। सिर्फ़ अपने चंद व्यूज़ की खातिर ये लोग ऐसा करते हैं। ये आम और मासूम आवाम के साथ खेलने वाली बात है, उनके जज़्बात के साथ खेलने वाली बात है। भई अगर आप इतने बड़े यूट्यूबर बन ही गए हैं, तो एक ऑथेंटिक नॉलेज तो दीजिए ना। एक ऐसा नॉलेज दीजिए कि जिससे उनको फ़ायदा तो हो, ऐसा ना हो कि 5-6 महीने वो आपकी बात पे अमल कर लें और फिर उनको बाद में पछताना पड़े। बहुत दुःख की बात है कि मिलियंस में या लाखों में जिनके सब्सक्राइबर हैं, वो बहुत अजीब तरीके से अपनी ऑडियंस को ट्रीट कर रहे हैं, सिर्फ़ चंद व्यूज़ की खातिर। ऐसा थंबनेल लगा देना और वही फ़िल्म डाउनलोड करो, अपने चैनल पर अपलोड करो और लाखों करोड़ों कमाओ महीने के। ये कोई गप है क्या? आज ये वीडियो इसी बारे में है कि आप क्या मूवीज़ अपने चैनल पर अपलोड कर सकते हैं या नहीं कर सकते? अगर कर सकते हैं तो उसका क्या तरीका होगा और किस तरह से वो फिर अपलोड होगी? तो इसी बारे में आज की सारी मालूमात आपको दी जाएँगी। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर इस चैनल पर नए हैं तो, क्योंकि ऐसी ही यूट्यूब से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैं इस चैनल पर लाता रहता हूँ। शुरू कर लेते हैं जनाब। सबसे पहली बात देखें, यूट्यूब जो है वो एक क्रिएटर को प्रमोट करता है। वो एक ऐसे कंटेंट को प्रमोट करता है कि उसमें क्रिएटिविटी हो, उसमें खुद की सलाहियतें यूज़ हुई हों, उसमें कुछ न्यू हो। और जैसे कि मैंने शुरू की वीडियोज़ में भी बता दिया था कि इसका मतलब ये होता है, चैनल का मतलब कि ये आपका जैसे टीवी चैनल होता है, वैसे ही आपका चैनल होता है। अगर न्यूज़ चैनल है तो वो न्यूज़ चैनल वाले न्यूज़ ही दिखा रहे होते हैं। मतलब कहने का ये है कि आपका जो जेन्युइन कंटेंट होता है, सिर्फ़ वही यूट्यूब प्रमोट करता है। अदरवाइज़ इधर से कार्टून, उधर से फ़िल्म, इधर से ड्रामा डाउनलोड किया और अपलोड कर दिया, ये कंटेंट बिल्कुल नहीं चलता। कॉपीराइट क्लेम में आता है और इससे जो है जो मोनेटाइज़ चैनल होते हैं, वो डीमोनेटाइज़ हो जाते हैं, टर्मिनेट कर दिए जाते हैं, डिलीट कर दिए जाते हैं। लेकिन जो मोनेटाइज़ चैनल नहीं हैं और जो उनका स्टार्टिंग है, तो वो मोनेटाइज़ेशन के टाइम फिर ये चैनल मोनेटाइज़ नहीं हो सकते। तो इन शॉर्ट कि आपने जो मूवी होती है, किसी एक चैनल से डाउनलोड कर ली, दूसरे चैनल पर अपने चैनल पर अपलोड कर दी, तो ये चैनल कभी भी मोनेटाइज़ नहीं होगा और अगर मोनेटाइज़ है, ये कभी भी डीमोनेटाइज़ या टर्मिनेट कर दिया जाएगा। अक्सर लोग ये भी पूछते हैं और उनके ज़हनों में ये भी सवाल आ जाता है कि फेयर यूसेज तो इसका हो सकता है ना? फेयर यूसेज देखें, फेयर यूसेज की मिसाल आटे में नमक के बराबर है। अब आटे में नमक से मुराद ये है कि वो सिर्फ़ टेस्ट को एक बरकरार रखने के लिए यूज़ कर सकते हैं, बाकी ओरिजिनल कंटेंट ही होना चाहिए। फेयर यूसेज जिन देखने वालों को नहीं पता, मैं ये बता दूँ कि फेयर यूसेज कहते किसे हैं? फेयर यूसेज मतलब कि आप कोई दूसरा कंटेंट अपनी क्लिप्स में यूज़ कर सकें। लेकिन इतना भी ना यूज़ करें कि 3-4 मिनट, 5 मिनट का वो क्लिप यूज़ हो जाए। ये बात भी गलत है। आपने देखें अपना कंटेंट प्रोड्यूस करना होता है, अपनी वीडियो प्रोड्यूस करनी होती है। वीडियो आपकी, वॉइस आपकी, एडिटिंग आपकी, लेकिन जो मुख्तसर से शॉर्ट से क्लिप ले रहे हैं, उसमें भी थोड़ी बहुत एडिटिंग करना ज़रूरी होती है, उसमें भी टेक्स्ट वगैरह ऐड करना ज़रूरी होता है। सिर्फ़ इस पर्पज़ के लिए ताकि यूट्यूब को आप ये बता सकें कि जो ओरिजिनल कंटेंट दूसरे चैनल पर पड़ा हुआ है, ओनर के चैनल पर पड़ा हुआ है, उसका पर्पज़ हो रहा है, लेकिन जो मैंने यूज़ किया है उसका पर्पज़ हो रहा है। तो इसीलिए इसी तरीके से आप फेयर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो भी बहुत ही थोड़ा, बहुत ही कम। अच्छा, कुछ ऑडियंस के ज़हनों में ये सवाल भी आएगा कि ये बाकी लोग जो हैं पिक्चर्स भी लगा लेते हैं, बाकी लोग जो हैं वो क्लिप्स भी लगा लेते हैं, उनके चैनल से कुछ नहीं होता। तो देखिए, मैंने कह भी दिया कि ये 99% जो है वो मसला करता है, 1% सिर्फ़ ये चैनल बच जाते हैं। 1% मतलब आपके चांसेस 99% ये हैं कि आपका चैनल टर्मिनेट हो जाएगा, डीमोनेटाइज़ हो जाएगा। तो आपने उस 1% को नहीं देखना होता। वो भी अगर किसी कभी ना कभी अगर यूट्यूब की पकड़ में आ गए तो वो भी डीमोनेटाइज़ या टर्मिनेट हो जाएँगे। अच्छा, अक्सर यूट्यूबर जो हैं वो रिव्यू चैनल बना लेते हैं कि मतलब किसी भी मूवी का रिव्यू अगर करना हो तो उसके जो हैं क्लिप्स लगाते हैं या उसकी पिक्चर्स लगाते हैं और उस चैनल के बारे में वॉइस ओवर कर लेते हैं। देखें, इसमें यहाँ पर यही बात आती है कि तो क्लिप्स जो वीडियोज़ यूज़ की होती हैं वो भी एडिट करनी होती हैं, वो भी जो है आपने थोड़ा-सा उसमें चेंजेज़ लानी होती हैं। लेकिन
یہ چینل بھی صحیح طرح سے چل نہیں سکتے کیونکہ اس میں اکثر میٹا ڈیٹا کا مسئلہ آ جاتا ہے۔ اگر آپ نے ریویو چینل بنا ہی لیا اور آپ وائس اوور کر رہے ہیں اور آپ پکچرز اسی مووی کی لگا رہے ہیں، کلپس اسی مووی کی لگا رہے ہیں، تو اس میں بھی چانسز ہوتے ہیں کہ آپ کا جو چینل ہے وہ ڈی مونیٹائز ہو جائے۔ ریزن یہ ہے کہ یہ اس میں میٹا ڈیٹا کا ایشو آ جاتا ہے، اور میٹا ڈیٹا سے کیا ہے کہ آپ کا جو ٹائٹل ہے، ٹیگز ہیں، جو ڈسکرپشن ہے، وہ اسی مووی سے ریلیٹ کر رہا ہوتا ہے، اسی کے جیسا آپ نے سب کچھ ایڈ کر لیا ہوتا ہے، تو آپ جو دیکھنے والے آتے ہیں وہ یہی سمجھ کے آتے ہیں کہ یہ وہی مووی ہے، تو اسی لیے یہ مس لیڈنگ کا ایشو ہو جائے گا، اور مس لیڈنگ کی وجہ سے آپ کا جو چینل ہے وہ مونیٹائز اگر ہے تو وہ ڈی مونیٹائز کر دیا جائے گا اور ٹرمینیٹ بھی ہو سکتا ہے۔ تو مس لیڈنگ میں لیٹ سپوز کہ اگر آپ نے کسی بھی مووی کی پکچرز وغیرہ یوز کی ہیں، کلپس یوز کی ہیں، اور آپ وائس اوور میں اس کا ریویو دے رہے ہیں، لیکن اس کا تھمبنیل بھی سیم ہے، اوریجنل مووی جیسا، ٹائٹل بھی سیم ہے، ٹیگز بھی سیم ہے، تو یہ پھر مس لیڈنگ میں آئے گا، کیونکہ جو دیکھنے والا ہوگا وہ مووی دیکھنے آئے گا اور سرچ وہی کرے گا کہ فل ہندی مووی، اور بیچ میں آپ کی ویڈیو آ جائے گی، تو یہ پھر مسئلہ کر سکتا ہے۔ لیکن ہاں، اس میں آپ اس طرح سے ریویو چینل بنا سکتے ہیں کہ دیکھیں آپ خود ہی بیٹھ جائیں کیمرے کے سامنے، خود ہی اپنی ویڈیو بھی ریکارڈ کریں، خود ہی باتیں بھی کریں، وائس اوور بھی کریں، اور ساتھ ہی ساتھ اس کی پکچرز بھی ایڈ کر لیں، تو پھر زیادہ بہتر ہوتا ہے، کیونکہ آپ کی جو اوریجنل ویڈیو ہے وہ آپ خود ہی بیٹھ کر ریویو دے رہے ہیں۔ اور دوسری بات کہ آپ نے لکھنا ہوتا ہے ٹائٹل میں، ڈسکرپشن میں، ٹیگز میں کہ مائی اوپینین یا مائی ریویو اباؤٹ دس مووی، تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ میٹا ڈیٹا کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، مس لیڈنگ کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، کیونکہ آپ نے خود ہی کلیئر کر دیا کہ بھئی یہ مووی نہیں ہے، یہ میرے اپنے ریویو ہیں اس مووی سے ریلیٹڈ، تو پھر یہ چیز مسئلہ نہیں کر سکتی۔ لیکن وہی بات کہ آپ نے خود ہی اپنا کنٹینٹ ریڈی کرنا ہوتا ہے، آپ خود کیمرے کے سامنے آئیں گے، بات کریں گے، اور کلپس وغیرہ بھی لگا سکتے ہیں، پکچرز بھی لگا سکتے ہیں، لیکن تھوڑی بہت اس میں بھی ایڈیٹنگ کرنی پڑتی ہے۔ تو اوورآل بات یہ ہے کہنے کی کہ اگر آپ مووی ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں کسی چینل سے اور دوسرے اپنے چینل پر اپلوڈ کرتے ہیں، تو یہ چینل نہیں چل سکتے، یہ چینل بہت جلدی ٹرمینیٹ اور ڈی مونیٹائز ہو جاتے ہیں۔ جو اکثر جو چینل کے اونر ہوتے ہیں ان کے لنک ہوتے ہیں MCN کے ساتھ، اکثر یہ چینل جو ہیں لنک کر دیے جاتے ہیں MCN کے ساتھ، تو وہاں سے پھر کچھ نہ کچھ ان کا حل نکل آتا ہے، اور وہ پھر ری یوز کنٹینٹ کو بھی اپنے دوسرے چینل پر یوز کر لیتے ہیں۔ اکثر جو چینل جو MCN کے ساتھ لنک ہو جاتے ہیں اور جو ری یوز کنٹینٹ یوز کر رہے ہوتے ہیں، اپنے چینل پر اپلوڈ کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ کچھ ان کے پاس ٹرکس بھی ہوتی ہیں، وہ کچھ طریقے، کچھ جگاڑ وغیرہ لگا لیتے ہیں۔ لیکن یہاں پر یہ بات بھی کہنا چاہوں گا کہ ان کا یہ مقصد بھی نہیں ہوتا کہ ہم نے چینل مونیٹائز کرنا ہے اور ارننگ کرنی ہے اس سے، ہو سکتا ہے ان کے کوئی اور مقاصد ہوں، ان کے صرف سبسکرائبر کو انکریز کرنا، یا فالوورز انکریز کرنا، یا ویوز لانا، یا چینل کی ریچ بڑھانا، یہ سارے ان کے مقاصد ہوں۔ تو اگر کوئی اس طرح کا کام کر بھی رہا ہوتا ہے تو آپ یہ بھی سوچ لیا کریں کہ شاید اس کا یہ مقصد نہ ہو کہ وہ مونیٹائز کر کے ارننگ کرے گا، شاید اس کے کچھ اور مقاصد ہوں، تو ان باتوں کو بھی آپ نے سوچنا ہوتا ہے۔ اور میں وہی کہوں گا کہ دیکھیں یہ کریٹیوٹی کا پلیٹ فارم ہے، یہاں پر آپ خود کو جو ہے کریٹو ثابت کریں گے تو آگے چلیں گے۔ اگر آپ نے یقیناً طور پہ موویز میں ہی کام کرنا ہے، موویز کی ریکارڈنگ، ریویوز ہی دینے ہیں، تو ریویوز چینل بیسٹ کام کرے گا کہ آپ خود ہی کیمرے کے سامنے بیٹھ جائیں، اپنی ہی وائس میں اسی مووی کا جو ریویو ہے وہ دے دیں، اور ٹائٹل، ڈسکرپشن، ٹیگز میں جو ہے لکھ بھی دیں کہ مائی اوپینین یا مائی ریویو اباؤٹ دس مووی۔ اس سے آپ کی جو آڈینس ہے، جو سبسکرائبر ہے، وہ مس لیڈ نہیں ہوگی، میٹا ڈیٹا میں کوئی مسئلہ نہیں آئے گا۔ تو اس طرح سے آپ موویز کے چینل چلا سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی یہ کہتا ہے کہ یہ ٹرک لگا لو اور وہ ٹرک لگا لو، یہ ایسا کر لو ویسا کر لو، تو کبھی بھی یوٹیوب کے ایک چینل سے کمپلیٹ مووی ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے چینل پر آپ اپلوڈ کریں گے تو ایسا آپ کا چینل تباہ و برباد ہو جائے گا، اگر مونیٹائز ہے تو، اور اگر مونیٹائز نہیں ہے تو وہ کبھی مونیٹائز نہیں ہوگا۔ کچھ کریٹو لائیے اور یوٹیوب پہ چھا جائیے، اور انشاءاللہ اللہ آپ کو ضرور کامیاب کرے گا، کیونکہ اللہ نے آپ کو دماغ دیا ہے سوچنے کے لیے، تو اس دماغ سے کچھ کریٹو سوچیے۔ ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو میں۔ اگر چینل پر نیو ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔